अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं शहजाद हुसैन और आप देख रहे हैं एक्सप्लोर द वर्ल्ड। 28 जून 1914 को सर्बियन एक 19 साल का सर्बियन स्टूडेंट ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर के प्रिंस का कत्ल करके और उस एक वजह से और एक शख्स की वजह से एक जंग चढ़ जाती है जो तकरीबन 4 साल तक जारी रहती है। वो जंग जो बहुत सारे ममालिक में लड़ी जाती है, वो जंग जो बहुत सारे कॉन्टिनेंट्स में लड़ी जाती है, वो जंग जिसमें तकरीबन 2 करोड़ इंसानों की जानें चली जाती हैं, वो जंग जिसमें बड़े बड़े एंशियंट एम्पायर ख़त्म हो जाते हैं, जिसको आज के दिन हम वर्ल्ड वॉर 1 के नाम से जानते हैं। सुनने में बहुत सेंसेशनल लगता है। अगर हम टाइम मशीन लेकर इस वाक़ये को रोक पाते तो क्या ये जंग नहीं होता? क्या ये वर्ल्ड वॉर 1 जो हुआ है, क्या ये जंग नहीं लड़ी जाती? नहीं दोस्तों, रियलिटी इतनी सिंपल नहीं है। इतनी बड़ी जंग जब भी होती है तो वो कम्प्लेक्स चेन ऑफ रीजंस की वजह से होता है। जिन ममालिक में पहले से मसाइल और इंटरेस्ट क्लैश कर जाते हैं, उसके लिए फिर एक छोटा सा स्पार्क की ज़रूरत होती है और स्पार्क की वजह से जंग चढ़ जाती है, मसाइल बढ़ जाते हैं। जैसे कि मिसाल के तौर पर अगर यहाँ पर डायनामाइट्स का एक पहाड़ मौजूद है, उस पहाड़ को अगर एक माचिस की तीली की आग लगाकर वो पूरा डायनामाइट्स का पहाड़ ब्लास्ट हो जाता है, धमाका हो जाता है, तो क्या ये पहाड़, ये डायनामाइट्स जो बारूद यहाँ पर मौजूद थे, इस माचिस की तीली की वजह से ये ब्लास्ट हुआ है? नहीं दोस्तों, बल्कि ये डायनामाइट्स का पहाड़ यहाँ पहले से मौजूद था और इसको सिर्फ एक स्पार्क की ज़रूरत थी। वर्ल्ड वॉर 1 जो हुआ है दुनिया में, ये कम्प्लेक्स चेन ऑफ रीजन की वजह से हुआ है। सिर्फ एक ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर के प्रिंस की मौत की वजह से नहीं हुआ, बल्कि इन ममालिक के बीच में पहले से एक कम्प्लेक्स चेन ऑफ रीजन मौजूद थे। वो रीजन समझते हैं पहले, फिर जाते हैं जंग की तरफ कि उसमें नुकसान कितने हुए थे और कौन कौन सी कंट्रीज कौन सी साइड पर लड़ रहे हैं। 1914 में ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर थे जो कि आज के ऑस्ट्रिया और बाकी ममालिक से कई गुना ज़्यादा बड़े थे। दूसरी साइड पर जर्मनी हुआ करता था जो आज की जर्मनी से कई गुना बड़ा था। पोलैंड का कोई देश नहीं था। दूसरी साइड पर रशियन एम्पायर्स थे, सर्बिया, पोलैंड, फिनलैंड, इनकी अपने ममालिक नहीं थे। और दूसरी साइड पर ओटोमान एम्पायर, सल्तनत उस्मानिया मौजूद था, जिसमें बल्गारिया, सर्बिया, इनका भी अपना कोई मुल्क या कंट्री नहीं। इसके अलावा यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस मौजूद थे। बहुत सारे यूरोपियन ममालिक मोनार्कीज थे, यानी वहाँ पर बादशाह। 3 ममालिक ऐसे थे जहाँ पर जमहूरियत, इसमें फ्रांस, सैन मेरिनो, स्विट्जरलैंड, इन 3 ममालिक में जमहूरी। अब जंग की वजूहात क्या थी? जंग की वजूहात बाल्कान का इलाका था जो कि ओटोमान एम्पायर के अंडर था, लेकिन जिसमें बोस्निया, बल्गारिया, सर्बिया, ये इलाके ओटोमान एम्पायर से आज़ाद होने की कोशिश में लगे हुए थे। इस पर कब्जा कौन करना चाहता था? ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर। ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर इस चीज़ पे, इस ममालिक पे, सर्बिया, बोस्निया, बल्गारिया, इन ममालिक पे कब्जा करना चाहता था और ये ओटोमान एम्पायर से ये इलाके छीनने चाहता था। और ये उस वक्त आसान भी था क्योंकि बोस्निया, बल्गारिया और सर्बिया ओटोमान एम्पायर, सल्तनत उस्मानिया से आज़ादी लेने के ख्वाहिशमंद भी थे और कोशिशों में भी थे। और रशियन एम्पायर सर्बिया, बल्गारिया, बोस्निया को सपोर्ट भी कर रहे थे ओटोमान एम्पायर से आज़ादी लेने। हमारे लिए, हमारे टॉपिक में सबसे अहम चीज़ जो है वो बल्कान एरिया है कि बल्कान की वजह से वर्ल्ड वॉर 1 जो है वो शुरू हुआ। कम्प्लेक्स चेन ऑफ रीजन की शुरुआत होते हैं दोस्तों 1878 से, जब रशियन एम्पायर और ओटोमान एम्पायर के बीच में एक जंग होता है और इस जंग की वजह से वो चेन ऑफ रीजन बन जाता है, जिसकी वजह से 28 जून 1914 को वर्ल्ड वॉर 1 की शुरुआत हो जाती। और 1878 की इस जंग के नतीजे में ट्रीटी साइन कर दी गई थी जिसमें ऑस्ट्रो हंगेरियन को ये हक दिया गया था कि आप बोस्निया, बल्गारिया का जो रीजन, हर्जेगोविना का रीजन था, इसको एडमिनिस्ट्रेट कर सकते हैं। बाकी हिस्सा जो है, ये पार्ट यानी बल्कान का ये हिस्सा ओटोमान एम्पायर के अंडर में रहेगा, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन में ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर इंटरफेयर कर सकते। लेकिन अक्टूबर 1908 में ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर इस माहिदे की खिलाफवर्जी करके बोस्निया और हर्जेगोविना को इन्वेट करता है, उसको कब्जा कर लेता है, उसमें अपनी आर्मी को दाखिल करके इन्वेट कर लेता है। और इसी दौरान 1908 में ओटोमान एम्पायर के अंदर
بہت سارے مسئلے مسائل اندرونی مسائل سے دوچار ہو جاتا ہے عثمان امپائر، اور 1908 اکتوبر بلغاریہ بھی عثمان امپائر سے آزاد ہو جاتا ہے اور ایک الگ ریاست بن جاتا ہے۔ ہنگیرین امپائر سربیا کو چھیننے لگ جاتا ہے اور بوسنیا کو۔ بوسنین لوگ جتنے بھی ہوتے ہیں وہ بھی سربیا میں انویٹ کرتے ہیں، کیونکہ ان لوگوں کی کلچر، ثقافت، رہن سہن کے طریقے ایک جیسے ہوتے ہیں اور وہ لوگ ایک دوسرے کی جان پہچان رکھتے ہیں، ان کی زبان ایک جیسی ہوتی ہے۔ رومن امپائر کے زمانے سے لے کر یہ سارا ریجن، یہ بلکان کا علاقہ، یہ پورا رومن امپائر کہلاتا ہے۔ اسی ٹائم سے ان لوگوں کی رسم و رواج، کلچر ایک جیسی ہوتی ہے۔ آسٹرو ہنگیرین امپائر کی کیا مجال ہے کہ وہ بوسنیا اور سربیا میں انٹرفیئر کر۔ اسی دوران آسٹرو ہنگیرین امپائر نے رشین امپائر سے بات کر لی تھی کہ اگر ہم بوسنیا، سربیا اور بلغاریہ میں انٹرفیئر کر رہے ہیں، آپ کو ہمارے خلاف نہیں اڑنا چاہیے، بلکہ کیونکہ رشین امپائر جتنے بھی تھے وہ سربین لوگوں کی حمایت میں تھے، تو وہ کبھی بھی نہیں چاہتے تھے کہ سربیا کے لوگوں کو کسی دوسرے دیشوں یا کسی دوسرے ممالک کے لوگوں کی وجہ سے تکلیف ہو۔ تو ان کی فورن منسٹری چپکے سے یہ ڈیل ہو چکی تھی کہ رشین امپائر انٹرفیئر نہیں کرے گی، کہ رشین امپائر انٹرفیئر نہیں کرے گی، اور آسٹرو ہنگیرین امپائر وہ سربیا کو قبضہ کر لے گا، اور ساتھ میں بلغاریہ اور بلکان کا جو پورا علاقہ ہے یہ آسٹرو ہنگیرین امپائر کے قبضے میں آئے گا۔ لیکن رشین امپائر نے ہاں تو کر دی تھی، لیکن اس نے ہاں کن شرائط پر کر دی تھی وہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ رشین امپائر نے شرط رکھا تھا کہ ہم اس میں انٹرفیئر نہیں کریں گے، لیکن بدلے میں ہم کو کیا ملے گا۔ آسٹرو ہنگیرین کے سامنے رشین امپائر نے ایک شرط رکھی تھی کہ قسطنطینوپول، استنبول کے پاس آپ لوگوں نے نہیں آنا ہے، اور استنبول کو میں انویٹ کر کے عثمان امپائر سے، عثمانیہ سلطنت سے اپنے قبضے میں کر لوں گا، کیونکہ استنبول کی بہت زیادہ اہمیت تھی، مرمرا سی اور بلیک سی کے ساتھ ملتا ہے، اور دوسرا ایشیا اور یورپ کا دروازہ ہے۔ استنبول بہت اہمیت کا حامل تھا، جیسے میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ ایک طرف بلیک سی، دوسری پر سیاہ مرمر، اور تیسری سائڈ پر دا ان وے آف ایشیا اینڈ یورپ، ایشیا اور یورپ کے بیچ میں ایک دروازہ۔ تو ایشین امپائر اس کو قبضہ کرنا چاہتے تھے، رشین امپائر اس کو قبضہ کرنا چاہتے تھے۔ اس شرائط پہ یہ ٹریٹی سائن ہوئی تھی کہ آسٹرو ہنگیرین بوسنیا، سربیا اور بلغاریہ کو اپنے قبضے میں لیں گے، اور اس کی اپوزٹ سائڈ پر رشین امپائر جو کہ سربیا کے حامی تھے، لیکن وہ اس لیے چھپ رہیں گے کہ وہ استنبول کو اپنے قبضے میں لیں گے۔ رشین امپائر کی اس حرکت پر رشیا میں بہت سارے لوگوں نے ہنگامی جلوس، جلسے، اسٹرائک بھی کر دیے، کیونکہ رشین امپائر کے لوگ یہ نہیں چاہتے تھے کہ سربیا کے لوگ آسٹرو ہنگیرین امپائر کے قبضے میں چلے گئے، کیونکہ ان لوگوں کو، جیسے میں نے آپ کو بتایا، کلچر، ثقافت اور بہت ساری چیزیں ایسی تھی کہ لگن کا کچھ رشتہ ان لوگوں کے بیچ میں تھا۔ رشین امپائر مجبور ہو چکا تھا، اپنے عوام کے سامنے سرنڈر کر چکا تھا، لیکن پھر بھی چپکے سے یہ ٹریٹی انہوں نے جاری رکھی اور آسٹرو ہنگیرین امپائر سربیا میں انٹرفیئر کرتے رہے۔ اب سال ہے 1909 اور آسٹرو ہنگیرین جرمنی امپائر سے پوچھتا ہے کہ اگر ہم نے سربیا پر قبضہ کر لیا، ان کو تو ڈر بھی تھا کہ عثمان امپائر اٹھ کے کھڑا ہو جائے اور ہمارے خلاف اعلان جنگ کر دے، تو پھر ہمارے لیے، ہمارے حق میں کون کھڑا ہوگا؟ جرمنی آسٹرو ہنگیرین امپائر کو جواب میں کہتا ہے کہ کیوں نہیں، ہم تو بہت زمانے سے دوست رہے ہیں، ہمارے بہت ساری رشتہ داریاں ہیں، ہمارے بہت ریزن ہے جس کی وجہ سے ہم ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ ہیں، تو ضرور ہم آپ کی مدد کے لیے آئیں گے۔ دوسری طرف رشیا فرانس سے پوچھتا ہے کہ اگر ہم بوسنیا میں انٹرفیئر کریں، آسٹرو ہنگیرین امپائر کے خلاف جنگ چھڑنا چاہے، تو کیا آپ ہماری مدد کریں گے؟ فرانس آگے سے جواب دیتا ہے کہ مجھے کیا لینا دینا ہے اس ساری کہانی سے، میرا کیا فائدہ اور کیا نقصان؟ بوسنیا میں جنگ ہو رہا ہے، آپ ایک دوسرے کے ساتھ جنگ کرنا چاہتے ہیں، وٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو، مجھے کیا نقصان ہے، کیا فائدہ ہے؟ میں نہیں کر سکتا۔ وہ بالکل اپنے آپ کو نیوٹرل کر دیتا ہے۔ اسی ٹائم کیا ہوتا ہے کہ آسٹرو ہنگیرین امپائر سربیا کے اندر انٹرفیئر کرتے ہیں، لیکن رشیا چھپ چھاپ بیٹھ جاتا ہے، اور اس موقع کے ساتھ جو ورلڈ وار 1 کی شروعات ہونے لگ جاتی ہے، وہ تھوڑے سے وقت پہ کے لیے خاموش ہو جاتا ہے، کیونکہ رشین امپائر چھپ چھاپ بیٹھ جاتا ہے، فرانس بھی نیوٹرل ہو جاتا ہے، اور جرمنی ابھی تک انوالو نہیں ہے جنگ میں، تو ورلڈ وار 1 کے جو شروعات تھے وہ تھم جاتے ہیں، لیکن زیادہ دیر تک یہ امن و امان قائم نہیں۔ اب اسی ٹائم اصل کہانی کی شروعات ہوتی ہے دوستو، دا اساسینیشن ابھی شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ بوسنیا اور سربیا میں ایک گروپ ایکٹیو ہو جاتا ہے، ایک نئی ریولوشنری موومنٹ کا آغاز ہو جاتا ہے، اور بوسنین سربین لوگ خود ایک دوسرے کی مدد کے لیے پہنچ جاتے ہیں، کیونکہ
सर्बियन और बोस्निया और बल्गारिया, इन सारे लोगों का अपना एक आज़ाद ममलिकत का ख्वाब है और इस ख्वाब को पूरा करना है। ना तो वो ऑस्ट्रो हंगेरियन अम्पायर के कब्जे में जाना चाहते हैं, ना रशियन अम्पायर के कब्जे में रहना चाहते हैं, और ना ओटोमान अम्पायर के कब्जे में रहना चाहते हैं। लेकिन रशियन अम्पायर सर्बियन बोस्नियन लोगों को छोड़ जाते हैं ऑस्ट्रो हंगेरियन अम्पायर के सामने। तो सर्बियन और बोस्नियन लोग अपनी मदद आपके तहत सर्बियन ऑस्ट्रो हंगेरियन अम्पायर के खिलाफ ऐलान जंग कर जाता है। सर्बिया और बोस्निया के लोगों का एक मकसद होता मुत्तहिदा मुल्क बना, जिसका नाम इन्होंने अनाउंस किया था यूगो सलाविया। जबरदस्त नाम दिया था यूगो सलाविया। 1914 में ऑस्ट्रो हंगेरियन अम्पायर का प्रिंस फ्रेनांड सर्बिया के विजिट पर होता है, जिनका मकसद होता है सर्बिया का सफ़र करना। ये सफ़र उर्दू वाला सफ़र वो करना चाहता है, लेकिन जल्द ही उसका ये उर्दू वाला सफ़र इंग्लिश वाले सफ़र में चेंज हो जाता है। जब एक 19 साल का स्कूल में पढ़ने वाला बच्चा उसकी गाड़ी पे बम फेंकता है, उसकी वजह से वो बच जाता है। वो गाड़ी को भगाकर जहाँ एक मीटिंग में उसने जाना होता है, उस मीटिंग को वो कैंसिल कर देता है, और बम की वजह से जितने भी लोग इंजर्ड हुए होते हैं, उस इंजर्ड हुए लोगों का हाल पूछने के लिए वो हॉस्पिटल जाना चाहता है। बीच में एक गलत टर्नआउट लेने की वजह से उनकी गाड़ी एक जगह पे फंस जाती है। जैसे वो रिवर्स आता है, उसी कॉर्नर पर उसको एक 19 साल लड़का अपने पिस्तौल से निशाना लेकर उसकी वाइफ, फेर्नांड की वाइफ और फेर्नांड को खुद गोली मारकर उसका कत्ल कर देता है। इस कत्ल के बदले में ऑस्ट्रो हंगेरियन अम्पायर सर्बियन एडमिनिस्ट्रेशन से अपील करता है कि इस बच्चे को, इस लड़के को गिरफ्तार करो। गिरफ्तारी तो हो जाती है, लेकिन यहाँ पर वो जो किस्मत होती है और डायनामाइट्स की पहाड़ को जो आग लगनी होती है, उसका लगना और डायनामाइट्स की पहाड़ का फोड़ना तकदीर में लिखा हुआ है। उस लड़के की गिरफ्तारी हो जाती है और उसी वक्त जब अदालत में पेश हो जाता है तो रूल ऑफ लॉ और कवानीन के मुताबिक उस लड़के की उम्र 20 साल से 2 महीने कम होती है। उस 2 महीने की वजह से उसको फांसी नहीं हो जाती, उसको 20 साल का कैद हो जाता है। लेकिन ऑस्ट्रो हंगेरियन अम्पायर ये जोर लगाते हैं कि इस लड़के को फांसी होनी चाहिए, इस हमारे हवाले करना चाहिए। सर्बियन अम्पायर, सर्बियन एडमिनिस्ट्रेटर इससे इनकार करते हैं कि कानून और लॉ हमें ये इजाज़त नहीं देता कि कम से कम उम्र लड़के को, जिसको कानून में आप फांसी नहीं दे सकते, उसको हम फांसी दे दें। उसकी वजह से ऑस्ट्रो हंगेरियन अम्पायर उससे से आग बगोला हो जाते हैं और वो सर्बिया के खिलाफ ऐलान जंग कर। इस 19 साल लड़के का नाम गवारिलो है। जब उससे अदालत में पूछा जाता है कि आपने फेर्नांड और सोफी का कत्ल क्यों किया, तो वो यही कहते हैं कि हम सर्बियन आज़ादी चाहते हैं, न कि किसी ऑस्ट्रो हंगेरियन अम्पायर के अंडर में हम रहे। हम अपनी आज़ादी का हक लेने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। मतलब है कि इन अल्फाज से एक 19 साल बच्चे की मुंह से ये अल्फाज सुनना ऑस्ट्रो हंगेरियन के गुस्से में और इजाफा कर लेता है। ऑस्ट्रो हंगेरियन अम्पायर सर्बिया के खिलाफ ऐलान जंग करते हैं तो रशिया देखता है कि अब ऑस्ट्रो हंगेरियन इन्वेट कर रहा है और आर्मी के साथ अब अटैक कर रहे हैं सर्बियन लोगों पर, तो सर्बिया की मदद के लिए रशियन अम्पायर पहुंच जाता है। दूसरी साइड पर जर्मनी देखता है कि रशिया जंग में इंटरफेयर कर रहा है। जर्मनी देखता है कि अब रशिया पहुंचा है ऑस्ट्रो हंगेरियन के खिलाफ और सर्बियन को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, तो जर्मनी पहुंच जाता है ऑस्ट्रो हंगेरियन की मदद करने के लिए। और इस तरह आहिस्ता आहिस्ता एक मुल्क देख के अपने दोस्त को बचाने की कोशिश में लग जाता है। इस पूरी जंग को देखते हुए फ्रांस, जो कि न्यूट्रल रहना चाहता था, वो भी न्यूट्रल नहीं रह पाता और वो भी जर्मनी और ऑस्ट्रो हंगेरियन के खिलाफ पहुंच जाता है रशियन और सर्बियन की मदद के लिए, सर्बियन ममालिक को बचाने के। यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखते हैं तो बड़ी एक ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग चेन बन गई है, जिसको चेन ऑफ फ्रेंडशिप कहा जाता है। एक तरफ रशियन अम्पायर, फ्रांस, सर्बिया, दूसरी तरफ ऑस्ट्रो हंगेरियन अम्पायर, जर्मनी। यहाँ पर इटली की भी बात करता है, जिनका एक एग्रीमेंट था ऑस्ट्रो हंगेरियन और जर्मनी ममालिक के साथ कि अगर हमारे ऊपर कोई मुल्क हमला कर देता है तो हम एक दूसरे की मदद को पहुंचेंगे। लेकिन इस एग्रीमेंट से इटली पीछे हट जाता है। उस वजह से वो एक वजह पेश करता है कि एग्रीमेंट में हमने ये लिखा हुआ साइन किया था कि अगर हमारे ऊपर कोई अटैक करेगा तो हम एक दूसरे की मदद के लिए पहुंच जाएंगे। यहाँ पर ऑस्ट्रो हंगेरियन अम्पायर और जर्मनी इन्वेड कर रहा है, अटैक कर रहा है, कब्जा जमाने जा रहा है, तो इस वजह से इटली पीछे हट जाता है उसी एग्रीमेंट से। और दूसरी साइड ओटोमान अम्पायर सर्बिया, बोस्निया, बल्गारिया छोड़ के
عثمان امپائر سے الگ ہونا چاہتے ہیں اور اس کی مدد رشیا امپائر کرتی ہیں، تو عثمان امپائر جنگ کا اعلان کرتا ہے رشیا کے خلاف۔ اسی دوران یونائٹڈ کنگڈم بھی انوالو ہوتا ہے، لندن اور انگلینڈ بھی انوالو ہوتا ہے عثمان امپائر کے خلاف۔ وہ بھی پہنچ جاتا ہے فرانس اور رشیا کی مدد کے لیے اور سربیا کی مدد کے لیے۔ تو یونائٹڈ کنگڈم، رشیا، فرانس ایک طرف پر، عثمان امپائر دوسری سائڈ سے اپنے علاقوں کو بچانے کے لیے، اور بیچ میں جو بلکان کا علاقہ ہے، اور عثمان امپائر کا رول ایسے ہو جاتا ہے کہ وہ آسٹرو ہنگیرین امپائر کے حق میں چلا جاتا ہے، کیونکہ عثمان امپائر رشین امپائر کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہے، اور آسٹرو ہنگیرین اور جرمنی پہلے سے ان کے خلاف اعلان جنگ میں مبتلا ہے۔ اب دیکھیے دوستوں، ایک لمبی چین آف ریزن بن گئی ہے اور دنیا سے لوگ مل کے آ رہے اس جنگ میں شامل ہوتے جا، اور 1917 میں اس جنگ میں یو ایس اے اور جاپان بھی شامل ہو جاتا ہے۔ یو ایس اے اور جاپان فرانس اور رشیا کی مدد کے لیے پہنچ جاتے ہیں، اور اوبیسلی اسی ٹائم 1917 میں برٹش امپائر کا حکومت تھا انڈیا پہ بھی، بر صغیر پاک و ہند پر بھی۔ تو بر صغیر پاک و ہند کے جتنی بھی فوج تھی، جس میں آج کے پاکستان، انڈیا، جس میں پٹھان بھی شامل تھے، پنجابی بھی شامل تھے، ہندو بھی شامل تھے، ان کا ایک فوج بنا کے بھی یونائٹڈ کنگڈم، رشین امپائر، فرانس، یو ایس اے ان کی مدد کے لیے پہنچ جاتا ہے جرمنی، عثمان امپائر اور آسٹرو ہنگیرین امپائر کے خلاف جنگ لڑنے کے لیے۔ اپنے ملک کے مسائل دیکھنے بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن یہ لوگ دوسرے ممالک پر قبضہ کیوں کرنا چاہتے تھے؟ کیونکہ بادشاہت میں یہی سسٹم ہوتا تھا کہ بادشاہ اپنے پاور کو، اپنی طاقت کو بڑھانا چاہتا تھا، اپنی بارڈروں کو ایکسٹینڈ کرنا چاہتا تھا۔ اس جنگ کے دوران جتنے بھی امپائر تھے، رشین امپائر، آسٹرو ہنگیرین امپائر، جرمن، اپنے لوگوں میں جذبہ پیدا کرنے کے لیے، اپنے بارڈر کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے، اپنے عواموں کو جذباتی سپیچ کرتے کرتے سارے عوام کو جنگ میں انوالو کر دیا گیا، جس کی وجہ سے وہاں پر فوڈ کی بھی بہت زیادہ قلت آ گئی تھی، اور بہت زمانے تک عثمان امپائر، سربیا، بوسنیا، بلغاریہ، جرمن، آسٹرو ہنگیرین، کیونکہ جنگ اسی زمین پر تھی۔ فرانس، یونائٹڈ کنگڈم، یو ایس اے، رشین امپائر، جاپان، یہ باہر سے آئے ہوئے لوگ تھے، ان کی اپنی زمینیں محفوظ تھی۔ سربیا، بلغاریہ یعنی بلکان کا علاقہ، جس میں کچھ حصہ عثمان امپائر، جس میں کچھ حصہ آسٹرو ہنگیرین امپائر اور جرمن امپائر کا آتا ہے، ان لوگوں کا سب سے زیادہ نقصان ہوا تھا اس ٹائم۔ اور جن ممالک میں جمہوریت تھی، انہوں نے ان بادشاہوں کے خلاف اعلان جنگ کر دیا تھا کہ بادشاہت ختم ہونی چاہیے۔ جیسے کہ انڈیا میں ایسٹ انڈیا کمپنی آ گئی اور اس کی وجہ سے پورا برصغیر تباہ و برباد ہو گیا تھا۔ اس طرح سربیا، بلغاریہ اور یہ باقی چھوٹے چھوٹے ملک جو بننے جا رہے تھے، ان کو یہ فکر تھی کہ اگر ہم آسٹرو ہنگیریا یا عثمان امپائر یا رشین امپائر کے قبضے میں چلے جاتے ہیں تو یہ ہم کو رون ڈالیں گے، یہاں سے وسائل لے لے کر اپنے ممالک کو ترقی دیتے رہیں گے۔ دوستو، جنگ کے اختتام اور نقصانات پر نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ بحث کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ شہزاد حسین کو دیجیے اجازت، نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔